फैसला बाद डिवीजन में धुआं ही धुआं, हर तरफ स्मोक के डेरे, फजा जहर आलूद हो गई। सनती शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 562 पॉइंट्स रिकॉर्ड, झंग में एयर क्वालिटी इंडेक्स 175 पॉइंट्स तक पहुंचा। टोबा 175 और चिन्योट का एयर क्वालिटी इंडेक्स 176 पॉइंट से तजावुज कर गया। जहरीली फजा से शहरी नजला, जुकाम और खांसी की बीमारियों में मुब्तला होने लगे। स्मोक बढ़ते ही झंग इंतजामिया मुतहरिक, चवन भट्टे में इस बार 10 लाख के जुर्माने, 26 मुकदमा दर्ज किए गए। सोने की चमक बरकरार मगर कीमत में बड़ी कमी। सराफा मार्केट में सोने की कीमत 11,000 रुपए तोला कम हो गई। फैसलाबाद में 24 कैरात सोना 4,15,000 रुपए तोला हो गया। फैसलाबाद के 5 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन, सियासी सरगर्मियां जोर पकड़ने लगीं। सियासी दंगल में तगड़े तगड़े उम्मीदवार आमने सामने। पीपी 98 में नून लीग ने आजाद अली तबस्सुम को उम्मीदवार नामजद किया तो अजमल चीमा और वसीम अकरम चट्ठा भी मुकाबले में आ गए। पीपी 116 में लीगी उम्मीदवार राना अहमद शहरियार के मुकाबले में मलिक असगर अली कैसर और असद एजाज मन्ना मैदान में आ गए। N96 जड़ावाला में साबिक MNA नवाब शेर का तलाल चौधरी के भाई के मदे मुकाबले इलेक्शन लड़ने का ऐलान। N104 में राना अदनान जावेद आजाद उम्मीदवार के तौर पर सरगर्म। विद होल्डिंग टैक्स, एक ही मामले पर FBR के दो विंग सरगर्म। टैक्स गुजारों को होल्डिंग जोन के नोटिस पर नोटिस। इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन में भी तलबी। फैसलाबाद का कारोबारी तबका टैक्स नोटिस की भरमार से परेशान। टैक्स माहिरीन कहते हैं दोहरी कार्रवाइयों का सिलसिला बंद होना चाहिए। चिन्योट में 2 रोजा 44वें सालाना खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस का आगाज। JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की खुसूसी शिरकत। मरकजी अमीर मौलाना नासिरुद्दीन खाकवानी, नाज़िम आला मौलाना अजीजुर रहमान, मौलाना अल्लाह वसाया समेत मुल्क भर से मजहबी और सियासी कायदैन, उलमा, मशाइख और हजारों फर्जंदाने इस्लाम की शिरकत। मुकर्ररीन का अकीदा खत्म नबूवत पर कोई भी आंच ना आने देने का अज़्म का इजहार। मौलाना फजलुर रहमान ने पंजाब हुकूमत की तरफ से उलमा के लिए वजीफा मुस्तरद कर दिया। हालिया जंग बंदी से फलस्तीनियों के हाथ बंध गए। इसराइल को बमबारी करने की खुली छूट दी गई। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान की जामिया अरबिया खत्म नबूवत में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, अफगानिस्तान और हम 2 ब्रादर इस्लामी मुल्क हैं। सरहद के आर पार एक ही कौम बसती है। ताकत के जरिए मसाइल हल नहीं होते। CPAC के हवाले से हम चीन का एतमाद खो बैठे हैं। साबिक अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की चिन्योट आमद। जिला रहनुमाओं से मुलाकात। सिराजुल हक ने कहा, अफगानिस्तान और पाकिस्तान एक दूसरे के लिए लाजिम व मलजूम हैं। मसाइल जंग से नहीं बातचीत से हल करने चाहिए। हुकूमत से खादें, बिजली और बीज सस्ता करने का भी मुतालबा कर दिया। सत्रह साल तवील इंतजार की घड़ियां खत्म होने के करीब। फैसलाबाद के क्रिकेट शायकीन का जोशो खरोश दीदनी। इकबाल स्टेडियम 4 नवंबर को आलमी सितारों की झिलमिल से रोशन होगा। इकबाल स्टेडियम की सज-धज भी इख्तिताम को पहुंच गई। इंतजामिया सिर्फ ग्राउंड में तवानाई की जौहर दिखाने में मसरूफ। हुकाम कहते हैं स्टेडियम सिर्फ 2 रोज बाद मेजबानी के लिए तैयार होगा। मैं कहता हूँ जी, सबसे पहले पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड चेयरमैन साहब जो मोहसिन नकवी साहब हैं, उनका शुक्रिया है कि वो 17 साल बाद जो उन्होंने फैसलाबाद स्टेडियम का सोचा, लोगों का सोचा कि उनको इंटरनेशनल क्रिकेट मिली है। हम भरपूर मैच को देखेंगे, इंजॉय भी करेंगे और इंशाल्लाह पाकिस्तान जीतेगा। नकवी साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमारे फैसलाबाद में ऐसे शानदार टूर्नामेंट कराने का एजाज़ हासिल किया। जी, पाकिस्तान में फैसलाबाद 17 साल बाद यहाँ पे इंटरनेशनल लेवल पे आ रहे हैं। हम तो बड़े एक्साइटेड हैं, बहुत अच्छा लगेगा दोस्तों के साथ जाना, फैमिली के साथ जाना। हम तो एक्साइटेड ही बहुत हैं कि पाकिस्तान में 17 साल बाद मैच खेला जाएगा। इंशाल्लाह हम सब मैच देखने जाएंगे। सारे फ़ोन करके पूछ रहे हैं कब मैच स्टार्ट होने और बहुत जोशो खरोश पाया जाता है। मैं शुक्रिया अदा करती हूँ PCB के चेयरमैन का, अपनी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का। उन्होंने इतना बड़ा इनिशिएटिव लेके लोगों को खुश कर दिया। फैसलाबाद में इंटरनेशनल क्रिकेट की वापसी।
شائقین چیئرمین PCB محسن نقوی کے گن گانے لگے. بولے صنعتی شہر میں کرکٹ کی بہار لانے میں محسن نقوی کا اہم کردار ہے. خواتین نے گھر والوں کے ساتھ اسٹیڈیم جانے کا پلان بنا لیا. ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر ساجدہ لطیف بھی انٹرنیشنل کرکٹ کی واپسی پر پرجوش. جتنے بھی جو ہمارے شائقین ہیں ان کی بھی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ لائیو جا کے میچز جو ہے نا وہ مختلف اسٹیڈیم میں جس طرح پنڈی ہو رہے ہیں، لاہور ہو رہے ہیں، اب فیصل آباد کی باری ہے. تو اس طرح نہ صرف ہماری انٹرنیشنل کرکٹ بحال ہوئی ہے، ہمارے بورڈ کو بھی یہ PCB کو بھی یہ کریڈٹ جاتا ہے، محسن نقوی صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے کہ جس طرح ٹیموں کا ریوائول ہو رہا ہے، ٹیمز آ رہی ہیں. پہلے ہمارے جو PSL کے میچز چاہ رہے تھے، پھر آپ کو پتہ ہے کہ ہماری ٹیمز نے آنا شروع کر دیا، ویمن کرکٹ ٹیمز نے آنا شروع کر دیا. تو ساؤتھ افریقہ آپ کو بلا شبہ آپ کو پتہ ہے نمبر 1 ٹیم ہے ٹیسٹ کرکٹ میں، تو ورلڈ چیمپئن آئی ہوئی ہے. تو جو بھی کرکٹ شائقین سے جو کرکٹ سے پیار کرتے ہیں وہ ضرور جائیں بھی اور اپریشیٹ بھی کریں اپنی ٹیم کو. PCB کے ایفرٹ کا ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ ان کی وجہ سے یہ ہم اب اپنے کرکٹرز کو دیکھیں گے. ہم اپنے والدین سے ضد کریں گے وہ ہمیں لے کے جائیں، ہم وہاں بیٹھ کے لائیو ان کے میچ دیکھیں گے اور ان کے ساتھ سیلفیاں بنائیں گے. ڈپٹی کمشنر جھنگ نے فیصل آباد میں میچز کے انعقاد کو تاریخی لمحہ قرار دے دیا. علی اکبر بھنڈر کہتے ہیں چیئرمین PCB محسن نقوی کی کاوشیں قابل تعریف ہیں. ادھر ٹوبا ٹیکسی میں کرکٹ کی دیوانی طالبات خوشی سے نہال، کہتی ہیں پہلا میچ پاکستانی ٹیم ہی جیتے گی. جنگ کے سیلاب متاثرین اب تک مشکلات سے نہ نکل سکے. دریائی پانی سے کسی کی چار دیواری گری تو کسی کی بنیادیں بیٹھ گئیں. جزوی طور پر متاثرہ مکانات کے رہائشی حکومتی توجہ کے منتظر. مالی مشکلات کا شکار مکینوں نے امداد کی اپیل کر دی. جھنگ میں 1 ارب روپے سے زائد لاگت کے 8 منصوبے ادھورے. 5 گرلز 2 بوائز اور 1 گریجویٹ کالج میں ترقیاتی منصوبے رک گئے. جھنگ کے انتظامیہ نے منصوبوں کی تکمیل کے لیے 22 کروڑ سے زائد کے فنڈز مانگ لیے. جھنگ کے سرکاری اسکولوں میں اساتذہ کی کمی پوری نہ ہو سکی. چک 461 کے پرائمری اسکول میں 164 طلبہ کے لیے صرف 6 ٹیچر. وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا اسکول سٹاف کی شکایت پر نوٹس. یو ایجوکیشن کو 48 گھنٹے میں اساتذہ کی کمی پوری کرنے کی ہدایت کرتی. فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں قبضہ مافیا کے خلاف گھیرا مزید تنگ. شہریوں کے تحفظ آرڈیننس 2025 کا گزٹ نوٹیفیکیشن جاری. سرکاری اور نیم سرکاری اراضی املاک پر قبضہ مافیا کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. ڈویژنل کمشنر راجہ جہانگیر انور اور ریجنل پولیس آفیسر فیصل آباد ذیشان اصغر کا ضلع چنوٹ کا دورہ. سالانہ عالمی تحفظ ختم نبوت کانفرنس کے انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا. ڈپٹی کمشنر اور DPO چنوٹ نے انتظامی و حفاظتی اقدامات کے حوالے سے آگاہ کیا. جھنگ میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے علماء کرام اجلاس کے عنوان سے تقریب. مذہبی ہم آہنگی اور امن و بھائی چارے کا پیغام دیا گیا. جنگ کے طول و عرض سے تمام مکاتب فکر کے علماء کو دعوت دی گئی. ڈپٹی کمشنر علی اکبر اور DPO بلال افتخار قیانی نے علماء کرام سے گفتگو کی. مشائخ اتحاد کونسل پاکستان میں بڑی نامزدگی. فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے سید علی حیدر کو مشائخ اتحاد کونسل کا صوبائی چیف آرگنائزر مقرر کر دیا گیا. سید علی حیدر حسنی کی نامزدگی 3 سال کے لیے کی گئی. سید علی حیدر حسنی نے کہا اہم ذمہ داری سونپنے پر مرکزی قیادت کا مشکور ہوں. پنجاب کونسل کے انتخابات کا مارکا 1 نومبر کو سجے گا. فیصل آباد ڈویژن کی 7 سیٹوں پر 30 امیدواروں کے درمیان مقابلہ ہوگا. فیصل آباد میں 13,211 وکلا حق رائے دہی استعمال کریں گے. ٹریفک پولیس نے ڈائیورشن پلان جاری کر دیا. امیدوار برائے چنیوٹ سیٹ ملک غلام آباد نسوانہ کا بھرپور پاور شو. ادھر جھنگ سیٹ کے لیے 3 امیدوار مد مقابل. سابق ممبر پنجاب بار چودھری مشتاق، ایڈوکیٹ ضیاء کاظمی اور ایڈوکیٹ طاہر سیال امیدوار. اور اورینٹل کالج فیصل آباد کے زیر اہتمام سیرت النبوی کانفرنس اور مقابلہ حسن کے راہ نا طالبات بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت کے نذرانے پیش کیے. سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مناسبت سے تقاریر بھی کی گئی.